सब्सक्राइब कीजिए इस्लामिक स्टार HD को मौलाना उस्मान लुधियानवी और इंडिया के फेमस उलमा इकराम के बयानात के लिए। और उसके अतराफ व अकनाफ से ताल्लुक रखने वाले नौजवानान मिल्लत, मुबल्लिगीन और हज़रात उलमाए किराम, हम अल्लाह रब्बुल इज्जत का जितना भी शुक्र अदा करें कम है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें ईमान और इस्लाम जैसी आज़ीम नियामत अता फरमाई। बार बार इस बात को दोहराया जाता है इसलिए कि हम लोग फितनों के दौर से गुजर रहे हैं और फितने के जमाने में जब उम्मत मुस्लिमा दीन के इल्म से दूर होती है तो ईमान की वक़ाअत और ईमान की अहमियत उसके दिल में कम हो जाती है। मेरा और आपके आका अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुज्तबा हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को बयान कर जा चुके थे। आपने फरमाया था कि मेरी उम्मत पर एक जमाना ऐसा आएगा तदा अलैकुमुल उमम कमा तदा अल-अकदतु अला मसाकिहा, कि तुम पर बातिल ताकतें ऐसे टूट पड़ेगी जैसे खाने का शौकीन खाने के बर्तन पर टूट पड़ता है। तो हज़रात साहब किराम रज़ियल्लाहु ताला मजमईन ने पूछा अवमिन इल्लति नहनु या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हम उस जमाने में कम होंगे? कुर्बान जाइए आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आपने फरमाया ला बल अंतुम कसीरून, बल्कि तुम उस जमाने में बहुत बड़ी तादाद में होंगे। इतने होंगे कि इससे पहले कभी मुसलमान हुए जमीन पर इतने नहीं रहे। और आज यही सूरत हाल है कि दुनिया में इंसानों की आबादी 800 करोड़ है और इन 800 करोड़ इंसानों में तकरीबन 25% मुसलमान बयान किया जाता है। तो मुसलमान की आबादी ये तकरीबन दुनिया के इस हिसाब से 200 से 250 करोड़ मुसलमान है दुनिया में। रोए जमीन पर आज से पहले इतने मुसलमान नहीं रहे कभी। मगर कुर्बान जाइए मेरा और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप फरमा रहे हैं वलाकिन्नकुम गुसाअन कगुसाइस सैली, मगर तुम समंदर के झाग की तरह होंगे। पानी की खुसूसियत ये है कि पानी में, नदी में, समंदर में जब आप कचरा डालते हैं तो वो कचरा या कोई भी सामान अपने अंदर जज्ब नहीं करता है, बल्कि वो उसे धक्के मारकर कहां लाकर छोड़ देता है? किनारे पर लाकर छोड़ता है। उसी को अरबी जबान में कहा जाता है गुसाउन का गुसाइस सैली, कहा कि तुम समंदर के झाग की तरह होंगे। दुनिया में कोई तुम्हारा पुरसान हाल नहीं होगा, न पॉलिटिकल एतबार से तुम्हारा कोई मकाम होगा, न इकोनॉमिकल एतबार से तुम्हारा कोई मकाम होगा, न सोशल एतबार से तुम्हारा कोई मकाम होगा, न तालीमी एतबार से तुम्हारा कोई मकाम होगा। गोया के उम्मत को ये बताया रहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तुम बहुत बदतरीन हालात से गुजर रहे हो। मगर कुर्बान जाइए हजरत सहाबा ने सवाल किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा क्यों होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुश्मन के दिल से तुम्हारी हैबत को निकाल दिया जाएगा और फिर हुजूर फरमाते हैं कि तुम्हारे अंदर एक बीमारी पैदा होगी। वो बीमारी क्या होगी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल-वहन, तुम वहन की बीमारी का शिकार हो। हमारा मुसलमान समझ रहा होगा कि ये कोरोना की तरह कोई बीमारी नहीं, ये कोरोना से ज्यादा खतरनाक बीमारी है। तो क्या कहा? अल-वहन, कहा तुम वहन का शिकार होंगे। हजरत सहाबा जबकि फसीहुल लिसान थे, बड़ी जबरदस्त अरबी जानते थे, मगर हजरत सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला मजमईन ने
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے اس کلمے کو سنا تو وہ سمجھ نہیں سکے. صحابہ نے پوچھا وَمَا الْوَحْيُ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ وحی کیا ہوتا ہے؟ میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا حب الدنیا وکراہیت الموت. کہا وہن کسے کہا جاتا ہے؟ حب الدنیا، دنیا کی محبت، وکراہیت الموت، اور موت کو پسند نہ کرنا. کہا جب میری امت میں یہ بیماری پھیل جائے گی کہ میری امت کی نگاہ میں دنیا کی اہمیت بڑھ جائے گی، مسلمان مومن اور مسلمان ہونے کے باوجود دنیا کو آخرت کے مقابلے میں ترجیح دینے لگے گا، تب پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہاری اتنی بڑی تعداد ہونے کے باوجود بھی تمہاری کوئی وقت باقی نہیں رہ سکتی. اسی لیے قرآن کریم نے بھی اسی لفظ کو استعمال کیا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. وہن صحیح وَلَا تَهِنُوا، اور تم وہن کا شکار نہ ہو جاؤ اور تم کمزور نہ پڑ جاؤ اور تم غم اور افسوس میں مبتلا نہ ہو جاؤ. انتم الاعلون، تم ہی سر بلند رہو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہیں. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشین گوئی عطا فرمائی، ایک طرف ہم اسے دیکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بدترین حالات کی جو وجہ بیان کی، دوسری طرف ہم اسے دیکھیں، اور تیسری طرف ہم اپنے معاشرے پر اس کا جائزہ لیں کہ واقعاً ہم اس بیماری کا شکار ہیں. امت کا ہر طبقہ، علماء، صلحاء، مبلغین، عوام، خواص، سب کے سب اس بیماری کا شکار. حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت کو پسند نہ کرنا. انسان کب موت سے ڈرتا ہے اور کب انسان موت سے نہیں ڈرتا ہے؟ مومن جب ایمان کے تقاضوں کے ساتھ زندگی گزارتا ہے تو مومن موت سے نہیں ڈرتا ہے. کیوں؟ اسے معلوم ہے کہ جب میری زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق گزر رہی ہے، میں نماز کا اہتمام کر رہا ہوں، میں روزوں کا اہتمام کر رہا ہوں، میں زکوٰۃ کا اہتمام کر رہا ہوں، میں اسلامی اخلاق، اقدار اور اطوار کو اپنی زندگی میں جگہ دے رہا ہوں، میں اپنے والدین کے حقوق کو ادا کر رہا ہوں، میں اپنے بھائی بہنوں کے حقوق کو ادا کر رہا ہوں، میں اپنی اولاد کے حقوق کو ادا کر رہا ہوں، میں اپنے پڑوسیوں کے حقوق کو ادا کر رہا ہوں، میں تجارت کر رہا ہوں، امانت داری اور دیانت داری کے ساتھ تجارت کر رہا ہوں، میں دھوکے سے کام نہیں لیتا ہوں، میں کہیں پر نوکری کرتا ہوں، امانت داری اور دیانت داری کے ساتھ کام کرتا ہوں، میں کام چور نہیں ہوں. یہ ساری چیزیں جب اس کے ذہن میں ہے کہ میں تو ایسا انسان ہوں، تو پھر ایسا انسان موت سے نہیں ڈرتا.